अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ सामीन। आज हम ट्रांसजेंडर बिल का पोस्टमार्टम करेंगे और तफसीली तौर पे इसकी मुख्तलिफ शिकों के बारे में इजहार राय करेंगे, इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे और जो सच है वो आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। हमें ये वीडियो बनाने की ज़रूरत इसलिए महसूस हुई क्योंकि अमली तौर पे जो कुछ हमने पढ़ा है इस बिल में, माशरे में उससे बरक्स राय पाई जाती है। हज़रत अली का कौल है कि ना जानने वाला हमेशा अफरात व तफरीत में रहता है, यानी उनका कौल कुछ यूँ है कि जाहिल हमेशा किसी चीज़ को या बढ़ा देता है या घटा देता है, यानी ना जानने वाला। और हमने देखा है कि माशरे में इस बिल के बारे में सिर्फ ये जाना जाता है कि ये हम जिन्स परस्ती का इजाज़तनामा है, जबकि इसके बरक्स इसमें बहुत सी अच्छी शिकें भी हैं और जिन शिकों को बेहतर बनाने की ज़रूरत है हम उसका भी जिक्र करें। सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस बिल में हमारे माशरे के महरूम तबके यानी ख्वाजा सराओं को हकूक देने की कोशिश की गई। वाकई ये महरूम तबका है, कोई भी हुकूमत हो उसको चाहिए था कि वो इस तबके को हकूक देता ताकि ये तालीम की सहूलियात से फ़ायदा उठाते हैं, ये भी एक आम शहरी की तरह अपनी ज़िंदगी गुजारते, ये भी सांस लेते हैं, ये भी अल्लाह ताला ने जिनको बनाया है वो शय बुरी नहीं है। जो जिसका खालिक व मालिक मेरा अल्लाह है वो शय बुरी नहीं है। इस बिल में जिस तरह मैंने आपको इब्तदा में बताया है कि जो माशरे में एक राय पाई जाती है और एक जो रिटन है, जो लिखा है, एक वो राय है। पहले मैं आपको इसमें वो बताता हूँ जो हकूक दिए गए हैं ख्वाजा सराओं को। एक जो उनको बहुत दिया गया है कि इस बिल में मौजूद है, अगर कोई ट्रांसजेंडर किसी सरकारी या प्राइवेट तलीमी इदारे की बाकी शराइत पर पूरा उतरता है तो उसको तलीम के हक से महरूम नहीं रखा जा सकता, ये इम्तियाजी सलूक नहीं किया जा सकता, इन्हें तफरी सहूलियात या खेलों में शमूलियत से मना नहीं किया जा सकता। हुकूमत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की 1973 के आइन के आर्टिकल 25A के मुताबिक ट्रांसजेंडर्स को लाजमी और फ्री तलीम की ज़मानत देने और सहूलियात मुहैया करने की इक़दामात करेगी और जिनसी और सिनफी इम्तियाज़ पर मबनी रवैये गैर कानूनी होंगे, उन्हें इस बुनियाद पर तलीमी इदारों में दाखिला देने से मना करना, रोकना या किसी ट्रेनिंग प्रोग्राम में हिस्सा लेने से रोकना या किसी सहूलत को इस्तेमाल करने से रोकना गैर कानूनी होगा। ये देखें, ये उन्हें भी माशरे में शामिल होने का एक मौका दिया जा रहा है। इंसान हो के उनसे गैर इंसानी सलूक रवा रखा जाता था, अब वो नहीं रखा जाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। आगे मैं बताता हूँ, आगे उनको नौकरी का हक दिया जा रहा है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के 1973 के आइन के आर्टिकल 18 जो इनके लिए जायज़ ज़रिया आमदनी, कारोबार या नौकरी की ज़मानत देता है, उसका इतलाक़ करवाया जाए। कोई भी इदारा, महकमा या तंजीम नौकरी, तरक्की और तकर्री, तबादले या मुतल्लिका मामलात में इम्तियाजी सलूक नहीं कर सकता। जिनसी या सिनफी बुनियादों पर इम्तियाजी सलूक गैर कानूनी होगा। इस बुनियाद पर नौकरी देने या पेशकश करने, उनकी किसी जगह आमदोरफ्त या पेशरफ, तरक्की, ट्रेनिंग या ऐसे ही फ़वाइद के हसूल से रोकना या महदूद करना गैर कानूनी होगा। इम्तियाजी सलूक, बर्खास्तगी वगैरह भी गैर कानूनी है। देखें ये कितना अच्छा है कि उनको भी अब मुलाजमत करने का हक दिया जा रहा है ताकि वो भी एक अपना पेट पाल सकें, एक मोअज़्ज़िज़ शहरी बन सकें। फिर उनको वोटिंग का हक दिया गया है जी कि वो भी अपना वोट डालें। उनको राइट टू होल्ड पब्लिक ऑफिस दिया गया है कि अब वो भी इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं। इंडिया की मिसाल हमारे सामने है कि वहाँ ख्वाजा सरा इलेक्टेड हुए हैं। दुनिया के कई ममालिक में बहुत बड़े बड़े ओहदों पे ये अपनी खिदमात दे रहे हैं, अपने माशरे की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। तो इनको इस बिल में ये सेहत का हक दिया गया। हुकूमत को चाहिए कि वो मेडिकल निसाब का दोबारा जायजा ले, जो रिसर्च, डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ को ट्रांसजेंडर की सेहत के मसाइल के बारे में उनको मज़ीद बेहतर किया जाए। उनको हस्पतालों और दीगर सेहत के मराकज़ पर सहूलियात फराहम की जाए। इनको जिस्मानी और नफ्सियाती इलाज, मुआवजे या मदद की फराहमी की हर मुमकिन कोशिश की जाए। ये देखें, ये इनको सेहत के हवाले से इनके लिए बहुत अच्छी शिकों का इजाफ़ा किया गया है। इस बिल में बहुत अच्छी शिकों को शामिल किया गया है इस बिल में। इसी तरह फिर उनको इकट्ठे होने का हक दिया गया है।
کہ جس طرح ہم لوگ یعنی خواتین و مرد اکٹھے ہو سکتے ہیں، وہ بھی اکٹھے ہو سکتے ہیں، اپنی تقریبات کر سکتے ہیں۔ اسی طرح پبلک پلیسز میں داخلے کی سہولت دی گئی ہے، جو پبلک کے ہیں، جو پبلک عمارتیں ہیں، ان میں وہ داخل ہو سکتے ہیں اور ان سے کوئی امتیازی سلوک نہیں کیا جائے گا، جس طرح سب ہو سکتے ہیں۔ جائیداد میں ان کو حق دیا گیا، لیکن جو بل کے اس حصے میں جس میں بہتری کی گنجائش ہے وہ بھی ہم ذکر کریں گے۔ یہ جائیداد میں یعنی ان کو حق دیا گیا ہے کہ وہ بھی، ان کو اللہ نے تخلیق کی ہے، وہ اس معاشرے کا حصہ ہیں، ان کو بھی اپنی ضروریات کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے، تو ان کو جائیداد میں حصہ دیا گیا اس بل میں۔ بنیادی حقوق کی ضمانت دی گئی، آئین میں دیے گئے تمام بنیادی حقوق کی ضمانت دی جائے۔ حکومتی ذمہ داری ہے کہ وہ کسی بھی قسم کے امتیازی سلوک سے روک تھام یا بچنے کے اقدامات کرے۔ جرائم اور سزائیں، جو بھی ٹرانسجینڈر کو بھیک مانگنے پر رکھتا یا مجبور کرے، اس کو 6 ماہ تک جیل کی سزا یا 50,000 جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہیں۔ دیکھیے یہ کتنا اچھا بل پیش کیا۔ اسی طرح بہت سارے اس میں شکے مزید بھی ہیں جن میں ان کو حقوق دیے گئے ہیں۔ اب ہم اس شک کے بارے میں، یہ تو اچھا جو بل کی اچھے اور پہلو ہیں ہم نے ان کا ذکر کیا، اب آپ کو جس میں بہتری کی گنجائش ہے وہ یہ ہے کہ ایک اس میں شک ہے کہ جو خواجہ سرا جائے گا نادرا میں، وہ کہے گا کہ میں مرد ہوں تو اس کا مرد کا ID کارڈ بنایا جائے، اگر وہ کہے گا میں عورت ہوں تو عورت کا۔ تو اس سلسلے میں دیکھیے بہتری کی گنجائش ہے۔ اس سے ہمارے دائیں بازو کی بعض پارٹیوں یا مذہبی طبقے میں یہ تاثر چلا گیا کہ ایک آدمی چلا جائے گا، وہ کہے گا مرد ہے، اور دوسرا چلا جائے گا میں عورت ہوں، اس طرح ان کا نکاح ہو جائے گا اور معاملات ہو جائیں گے۔ دنیا کے بعض ممالک میں ہم جنس پرستی کو برا نہیں سمجھا جاتا، مگر ہم مسلمان ہیں، اس کو کوئی ذی شعور اس کو درست نہیں سمجھتا، تو اس بارے میں روک تھام ہونی چاہیے۔ کوئی بھی قانون ہم بناتے ہیں وہ اس ملک کے باسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے بناتے ہیں، اور کوئی سزا تجویز کرتے ہیں، کوئی سزا اس ملک میں دی جاتی ہے تو وہ اس جرم کو روکنے کے لیے دی جاتی ہے۔ تو اول اس شک میں ہم خواجہ سرا کے جو ایکٹیوسٹ ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کو شامل کیا جائے۔ حکومت کی جو کمیٹی ہے وہ مل بیٹھ کے اس میں ایک سزا تجویز کرے ہم جنس پرستی پہ، تاکہ وہ بھی نہ ہو، اور جو ایک درست ہو معاملہ ہو، بھئی ID کارڈ یا مزید اگر وہ مرد کا بناتا ہے تو اسے جائیداد میں مختلف حصہ ہوگا، یعنی کوئی بھی اس کا کوئی غلط مس یوز نہ کرے۔ تو اس شک کو بہتر بنانے سے یہ پورا بل درست ہو جائے گا۔ پہلے میں نے آپ کو اس کی اچھی اچھی شکیں بتائی ہیں، اور صرف تھوڑا سا یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ جو ایک شک ہے کہ کوئی بھی جائے، اگر وہ کہے گا کہ میں مرد ہوں تو مرد کا بنائیں، اور عورت ہوں تو عورت کا بنائیں، اس کو بہتر کرنے کی گنجائش ہے۔ اس کو بہتر بنا دیا جائے تو انشاءاللہ یہ بل بالکل درست ہو جائے گا۔ تو یہی ہم حکومت وقت سے گزارش کریں گے کہ اس کو بہتر کیا جائے، اور عام عوام کو ہم نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ جس طرح یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ بالکل یہ غلط بل ہے، ایسا نہیں ہے۔ ایک شک کا جس کا غلط استعمال ہو سکتا ہے، موبائل پہ بھی آپ قرآن پاک بھی سن سکتے ہیں، اور اس پہ کوئی غلط کسی سے گفتگو بھی کر سکتے ہیں، غلط استعمال وہ نہ ہو، ہم نے وہ روکنا ہے۔ اور یہی ہم اپنی ویڈیو بنا کے حکومت وقت سے اپیل کر رہے ہیں کہ وہ اس سلسلے میں قانون سازی کرے، تاکہ ہمارے معاشرے میں برائی نہ پھیلے۔ ہمارے معاشرے میں خواجہ سرا کمیونٹی کو مزید حقوق دیے جانے چاہیے، تاکہ یہ بھی اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کر سکیں۔ شکریہ۔